کہ मार्का हक के एक साल से ज़ायद अरसे के बाद भी भारत का जो तल्ख हकीकत का सामना है ना, वो करने से इनकार सामने आया है। ऑपरेशन सिंदूर के नाम पर तारीख दोबारा लिखने की भारतीय कोशिश बेनकाब हो चुकी है। ISPR के मुताबिक भारत शिकस्त तस्लीम करने के बजाय तारीख को मनपसंद रंग देने में मसरूफ है। ऑपरेशन सिंदूर पर भारतीय डॉक्यूमेंट्री हकाइक मस्क करने की कोशिश है। भारतीय डॉक्यूमेंट्री हकाइक के बजाय जज्बाती बयानिए और साथ ही फिल्मी अंदाज की अक्कासी करती है। जबकि पहलगाम हमले के मुबैना जो मुल्जिमान हैं वो 28 जुलाई को मारे गए, तो फिर 7 मई को भारत ने किसको सजा दी? ऑपरेशन सिंदूर को पहलगाम का बदला करार देने का जो भारतीय दावा है वो अपने ही बयानिए से मुतसादिम है। 100% मिशन कामयाबी का भारतीय दावा ऑपरेशनल रिकॉर्ड से मुताबिकत ही नहीं रखता जनाब। मार्के हक में पाकिस्तान ने भारतीय जारियत नाकाम बनाई, भारत के 8 फौजी तैयारे मार गिराए। ये तो हम क्या, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप उन्हें बार बार याद दिलाते रहे हैं अगर ये भूल जाते हैं। 26 भारतीय फौजी अहदाफ को भी निशाना बनाया। फिल्मी मनाज़िर तैयारों के नुकसान और हकीकी जंगी हक़ाइक़ नहीं बदल सकते। आप जितना ऐसे कोशिश करें कि फ़िल्मी अंदाज में आप सामने रख सकें, लेकिन जनाब फिल्मी अंदाज आपका हक़ाइक़ से तो पर्दा नहीं डाल सकता हक़ाइक़ पर। अब पाकिस्तान को मार्का हक पर कोई मनगढ़ंत बयानियाँ बनाने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान का नैरेटिव तो पूरी दुनिया एक्सेप्ट करती रही है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आप लोगों को बार बार याद दिलाते रहे। इसके अलावा भी पूरी दुनिया ने देखा, जो रिपोर्ट्स आए, जो आर्टिकल्स आते रहे, जंगी रिकॉर्ड, सफाती राब्ते, भारतीय बयानात हकीकत खुद बयान करते हैं कि सच्चाई क्या है। पाकिस्तानी मुसल्लह फ़ौज मुल्क की खुद मुख्तारी और सालमियत के दिफा के लिए मुकम्मल तैयार है। आइंदा कोई फौजी मुहिम जोई हुई तो पाकिस्तान का जवाब फैसला कुन होगा, इससे कई गुना ज्यादा होगा। ये बात हम पहले भी कर चुके हैं, बल्कि कहने के बाद इसको प्रूव भी कर चुके हैं मार्के हक में जो आप लोगों के साथ हुआ है। बेहतर है कि आप उससे सबक सीखें और थोड़ा सा मोहतात रहें। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा जी, इसके अलावा भारत में जो गिरफ्तार अफराद को पाकिस्तान से जोड़ने का भारतीय प्रोपेगेंडा भी जारी है। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने भी इंडियन वज़ीर दाखिला अमित शाह के इल्ज़ामात बेबुनियाद करार दे दिए हैं और उन्होंने कहा कि भारत एक जो जाहिर रियासत है ना, जो अक़लियतों को सख्ती से दबाती है और इसके जो साथ साथ हैं वो इख्तलाफ राय को खामोश कराती है। बेबुनियाद इल्ज़ामात भारत की रियासती दहशतगर्दी है, टारगेट किलिंग और इसके अलावा जो बैरून मुल्क तखरीबी सरगर्मियों से दुनिया की तवज्जो नहीं हटा सकती। पाकिस्तान मुत्तादिद बार भारत की पाकिस्तान में दहशतगर्दी और साथ ही अदम इस्तेहकाम की सरगर्मियों में मुलविस होने के शवाहिद आलमी बिरादरी के साथ भी शेयर कर चुका है। बिल्कुल ऐसा ही है, क्योंकि पाकिस्तान का ये रद्द-ए-अमल तो आना ही था। पाकिस्तान तो मतलब कैसे खामोश रह सकता है? हम तो, आप एक बात करते हैं, किसी वाक़े का जिक्र करते हैं, हम 4 शवाहिद दिखाते हैं आपको कि ये है जी आपके दावों की, आपकी झूठा जो प्रोपेगेंडा है उसकी हकीकत ये है। तो हमें तो ज़रूरत ही नहीं पड़ती ज़्यादा मेहनत करने की, क्योंकि हक़ाइक़ सच सबके सामने आ ही जाता है। अब चलें, ये तो हो गई ना भारतीय प्रोपेगेंडे की बात। अब अमरीकी सदर के हवाले से बात कर लेते हैं कि उनका जो अभी मशरिक़ वुस्ता के तनाज़ुर में क्या उनकी जानिब से रद्द-ए-अमल कह सकते हैं, स्टेटमेंट सामने आया है। अमरीकी सदर ने ओमान को सख्त कार्रवाई की धमकी दी है। अब वो क्यों दी है? क्योंकि आबना हुर्मस में ईरान और ओमान नया रास्ता मुतय्यन करने पर मुत्तफ़िक हो चुके हैं और शायद यही बात ट्रंप को एक आंख नहीं भा रही है जनाब। बोले ओमान ने अच्छा नहीं किया, हम उनसे भी बहुत आसानी से निपट लेंगे। अमरीकी सदर का कहना था कि ईरान वो मुआहदा करने पर आमादा नहीं जिसे मैं ज़रूरी समझता हूँ। एक बार फिर उन्होंने दावा किया कि अपना हुर्मस पर हमारा कंट्रोल है। अब आप देखें कि वही सेंटर ऑफ फोकस आपका स्ट्रेट ऑफ हुर्मस। अब इससे सेंट्रिक कोई भी जब फैसला होता है, चाहे वो ओमान के हवाले से लिया जा रहा हो या ओमान ने वो फैसला लिया हो या फिर ईरान के हवाले से, तो फिर उस पर आपको देखें फौरन अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप अपना रिएक्शन देते हैं। अब आगे बात करते हैं कि अमेरिकी सदर ओमान से नाराज क्यों है। वॉल स्ट्रीट जर्नल ने बता दिया। अमेरिकी हुकाम के हवाले से रिपोर्ट किया गया है कि आबने हुर्मस में बहरी जहाज़ों की आमदोरफ्त बढ़ाने के लिए ओमान और ईरान के मुज़ाकरात में पेशरफ्त हो रही है। ये मुज़ाकरात आलमी तवानाई की मंडी पर दबाव कम करने में मददगार साबित हो सकते हैं। ताहम खदशा है कि मुआहिदा आबने हुर्मस पर तेहरान के कंट्रोल को मजीद मुस्तहकम कर सकता है। ट्रंप ऐसे मुआहदे को तरजीह देते हैं जिसके तहत आबना हुर्मस को मुकम्मल तौर पर दोबारा खोल दिया जाए, जबकि अमेरिकी हुकाम को ये खदशा है कि ईरान ओमान डील हुर्मस पर ईरानी कंट्रोल को मजबूत करेगी। यानी कि अब कहीं ना कहीं जाहिर सी बात है, जो इसका एक कंट्रोल है वो डायरेक्टली इनडायरेक्टली ईरान के पास आएगा। दैट्स द रीज़न जो आप लोगों ने अभी सुना, दैट्स द रीज़न कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से क्या धमकी दी जा रही है, एंड दैट्स द रीज़न
کہ وائی اٹس تھریٹننگ ٹو یو نو امریکہ اینڈ ڈونلڈ ٹرمپ، اگر عمان کے حوالے سے یہ بات کیونکہ اگر دیکھا جائے تو یہ ٹریڈ کا عالمی روٹ ہے، ٹریڈ کا سینٹرل روٹ ہے پوری دنیا کے ٹریڈ کا، اور یہ بات تو اب ایران امریکہ میں اٹس ویری مچ کلیئر اینڈ اوپن اپ کہ اس وقت جنگ کس نیریٹو کی، یہی کہ ایران کو چاہیے کہ ہم مکمل کنٹرول رکھیں اس پر، امریکہ کو چاہیے کہ ہم مکمل کنٹرول رکھیں اسٹریٹ آف ہارمز پہ. تو یہ وہ معاملہ اور یہ وہ مسئلہ جو جنگ سے پہلے شاید اتنا ایگزسٹ ہی نہیں کرتا تھا، اسٹریٹ آف ہارمز کی اتنی امپورٹنس کسی کو پتہ ہی نہیں تھی، یا آبویسلی اس کا ایک سپلائی چین کی حد تک یہ کس طرح کنیکٹڈ ہے. اب یہ جو ہے وہ واقعی ایک بہت انتہائی اہم مسئلہ بن گیا کیونکہ اس کی امپورٹنس اس جنگ والے سینیریو میں بہت کھل کر سامنے آ گئی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اب جی ہم کریں ایک اور اہم انکشاف کہ ایران نے امریکہ اور اسرائیل کے حملوں میں اپنے 100 طیارے تباہ ہونے کا اعتراف کر لیا ہے. ایرانی وزیر مواصلات کے مطابق 8 طیاروں کی مدد سے آپ کو بتائیں کہ یہ جو پروازیں ہیں کامیابی سے انجام دی گئی ہیں. اب جنگ کے دوران بھی ریل روڈ بندرگاہوں سے ٹرانسپورٹیشن جاری رہی ہے. دشمن نے ہوائی اڈوں، بجلی اور پانی کی تنصیبات کو کافی حد تک نشانہ بنایا اور 25 صوبوں میں 400 شہروں پر بمباری کی گئی ہے. 1 لاکھ کمرشل اور رہائشی یونٹس متاثر ہوئے ہیں. کوشش ہے کہ مواصلات کا تباہ انفراسٹرکچر جلد بحال کیا جائے. یہ وہ موقف ہے، یہ جو انکشاف ہے وہ سامنے آ رہا ہے کہ اب آپ دیکھیں نا کہ حملوں میں اپنے 100 طیارے تباہ ہونے کا اعتراف کرنا ایک بہت بڑی وزیر مواصلات کی جانب سے ایک بہت بڑا اسٹیٹمنٹ ہے کہ آپ خود انڈورس کریں کہ جی اتنے طیارے ہمارے افیکٹ ہوئے. موسم کی بات کرتے ہیں، شدید ہبس ہے، شدید گرمی ہے، گھر میں سانس لینا مشکل ہے، سانس لینا محال ہو جاتا ہے. پھر آپ یہاں پر تھوڑا جا کے تو دیکھیں نا ذرا اندرون میں جس طرح کی تنگ گلیوں میں اتنے فلیٹس بنے ہوئے ہیں، اتنے جو ہے وہ پورشنز بنے ہوئے ہیں، گھر ہیں بیک ٹو بیک، وہاں تو کوئی وینٹیلیشن کا نام و نشان بھی نہیں ہے. تو آپ کو تو کتنی چیزیں رپورٹ ہی نہیں ہوتی ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ پنجاب حکومت کہاں ہے، کیا کر رہی ہے. خیر آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ ٹیکسلا میں فائرنگ سے ٹک ٹاکر شمسو عرف عائشہ کے قتل کیس کی تحقیقات جاری ہے اور پولیس نے واقعے کے 3 روز بعد ایک ملزم کی گرفتاری کا دعویٰ کر دیا ہے. یعنی کہ 3 روز کے بعد صرف آیا ہے سامنے ایک دعویٰ، اور پولیس ذرائع کے مطابق عائشہ کو کال کر کے بلانے والے ملزم کو حراست میں لے لیا گیا. کاشف عرف کاشی کی گرفتاری کے بعد مرکزی ملزمان کی جو گرفتاری ہے وہ بھی جلد متوقع ہے. ایف آئی آر میں مرکزی ملزم کوثر اور جاوید شاہین نامزد ہے جن کی گرفتاری کے لیے مختلف مقامات پر چھاپے مارے جا رہے ہیں. اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ شری کس طرح کے واقعات بہت زیادہ معمول بنتے جا رہے ہیں کہ ٹک ٹاکرز کو، انفلوئنسرز کو نشانہ بنایا جاتا ہے. اور اس واقعے میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ تفتیش تو بہرحال جاری ہے، لیکن اتنے دن گزرنے کے باوجود ایک دعویٰ سامنے آیا ہے پولیس کی جانب سے کہ ایک ملزم کو گرفتار کر لیا گیا ہے. لیکن ہم امید یہی کرتے ہیں جو اس کے ذمہ دار ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے اور اس کو انصاف مل سکے ٹک ٹاکر کو. آپ دیکھیں نا کہ ان کی ذہنیت کی آپ لیول چیک کریں کہ ان کو ایک ٹک ٹاکر سے بھی کتنے پرابلمز ہیں. اور جب آپ کو بتاتے ہیں کہ کوئٹہ میں واقع بلوچستان کا پہلا جدید آئی ٹی پارک ان کے خوابوں کی وہ نئی تعبیر دے رہا ہے. جدید ٹیکنالوجی، مصنوعی ذہانت، فری لانسنگ اور ڈیجیٹل کاروبار کے مواقع سے آراستہ یہ مرکز نوجوانوں کے لیے ایک امید کی نئی کرن بن چکا ہے. یہاں پر نہ صرف جدید آئی ٹی مہارتوں کی